26वीं आईनी तरमीम आइडियल नहीं है, मौलाना का एतराफ़। मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि PTI के साथ गुज़िश्ता कुछ बरस शदीद इख्तिलाफ़ात रहे। PTI से ऐसे ताल्लुकात चाहते हैं जहां मिल बैठ कर बात हो। DUI ने माइंस एंड मिनरल्स बिल मुस्तरद कर दिया। नई नहरों का फैसला तमाम सूबों से इत्तफ़ाक़ राय से होना चाहिए था। हुक्मरानों की नाअहली है कि मसले का हल तलाश नहीं कर सके। सिंध के लोग अपने हक़ की बात करते हैं तो उन्हें रोक नहीं सकते। मुल्क भर में फ़लस्तीन के लिए बेदारी मुहिम चलाने का ऐलान। 27 अप्रैल को मीनार पाकिस्तान में तमाम मजहबी जमातें शरीक होंगी। यहाँ अगर छोटी मोटी इसराइली लॉबी है तो उसकी कोई हैसियत नहीं। हाफिज नईम उर रहमान ने कहा कि 26वीं तरमीम पर मौलाना का अपना और हमारा अपना मौक़िफ़ था। हमने 26वीं तरमीम को कुली तौर पर मुस्तरद किया था। धांधली नहीं, धांधला हुआ था, लेकिन हम फौरी इलेक्शन का मुतालबा नहीं करते। हम चाहते हैं फॉर्म 45 की बुनियाद पर नतायज जारी किए जाएं। मुतनाज़ा कैनाल्स पर वफाक और सिंध हुकूमत में मुबाहिसा। सीनियर वजीर सिंध शर्जील मेमन कहते हैं हुकूमत मनसूबा ख़त्म करने का ऐलान करे तो खदशात भी ख़त्म हो जाएंगे। सिंध हुकूमत ने काफ़ी अरसे पहले एतराज़ात उठा दिए थे। उम्मीद है वज़ीर आज़म सूरत हाल का संजीदगी से नोटिस लेंगे। खदशात ख़त्म होंगे तो लोग पुरअमन हो जाएंगे और एहतजाज ख़त्म हो जाएगा। पंजाब का पानी चोलिस्तान में दिया जा रहा है तो उसकी तफसीलात भी बता दें। मुशीर वज़ीर आज़म राना सनाउल्लाह कहते हैं अभी हम मनसूबे से मुताल्लिक कोई ऐलान करें तो तासुर गलत जाएगा, लोग समझेंगे हम चोरी कर रहे थे, इसलिए मंसूबे से वापस हुए। शर्जील मेमन से कहा कि बात करें, इत्तेफाक नहीं होगा तो आगे नहीं बढ़ेंगे। वज़ीर आज़म के सामने बात रखी है, तुर्की से वापसी पर पेशरफ्त होगी। वज़ीर आज़म से मुत्तहिदा अरब अमारात के नायब वज़ीर आज़म की मुलाकात सकाफ़ती और इक़्तिसादी रवाबित को मज़ीद मुस्तहकम बनाने का अज़्म। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर भी शेख अब्दुल्ला बिन ज़ायद अल नहान से मिले। वज़ीर आज़म ने मुत्तहिदा अरब अमारात की पाकिस्तान के लिए मुसलसल हिमायत को सराहा। तिजारत, सरमायाकारी, तवानाई में ताउन बढ़ाने की ज़रूरत पर जोर। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ आज तुर्की के दौरे पर रवाना होंगे। तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान से मुलाकात करेंगे। पाक अमारात ताल्लुकात की नई इमारत बुलंद। मुश्तरका बिजनेस काउंसिल के क़याम समेत मुफाहमत की मुख्तलिफ यादाश्तों पर दस्तखत। नायब वज़ीर आज़म इसाक डार और अमाराती हममनसब शेख अब्दुल्ला बिन ज़ायद अल नहयान की शिरकत। नायब वज़ीर आज़म इसाक डार ने दफ्तर ख़ारजा आमद पर मुअज़्ज़ज़ मेहमान का पुरतप्पाक इस्तकबाल किया। कहा पाकिस्तान और UAE बहुत से मनसूबों पर मुश्तरका काम कर रहे हैं। दोनों ममालिक के दरमियान दहाइयों पर मुहीत ताल्लुकात हैं। शेख अब्दुल्ला बिन ज़ायद अल नहयान ने कहा कि पाकिस्तान के लोग UAE की तरक्की में अहम किरदार अदा कर रहे हैं। दोनों ममालिक के ताल्लुकात में मज़ीद इस्तेहकाम के लिए पुरुम्मीद हूँ। वज़ीर आज़म का बैरून मुल्क नुमाया कारकर्दगी का मुजाहरा करने वालों को सिविल अवार्ड देने का ऐलान। शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत समुंदर पार पाकिस्तानियों के उमूर पर खुसूसी इजलास। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर की भी शिरकत। वज़ीर आज़म ने कहा हुकूमत समुंदर पार पाकिस्तानियों के मसाइल के तरजीही बुनियादों पर हल और उन्हें मज़ीद सहूलियात फराहम करने के लिए कोशां है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी से मुलाकातें। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह, वज़ीर इत्तलात शर्जील मेमन की मुलाकात। शाज़िया मरी, वक़ार मेहदी और आजिज़ धामना भी बिलावल हाउस में मिले। जमहूरी और अवाम दोस्त बयानी के फ़रोग़ की हिकमत अमली पर ब्रीफिंग। सियासी तंजीमी सूरत हाल और अवामी मसाइल पर तबादला ख़याल। बिलावल भुट्टो की कराची में मरहूम सेनेटर ताज हैदर की रिहाइशगाह आमद। बेवा नाहिद वसी से ताज़ियत। ख्वाते खानी भी की। कहा कि ताज हैदर अपनी ज़ात में एक अंजुमन थे, उनके खला को कभी पुर नहीं किया जा सकेगा। नवाज शरीफ की तबीयत खराब, लंदन क़याम में तौसी। ज़राए के मुताबिक लीगी कायद ने वापसी का टिकट भी रीशेड्यूल करा लिया। लंदन क़यादत नवाज शरीफ के एजाज़ में वर्कर्स कन्वेंशन की भी ख़्वाहां। बानी तहरीक इंसाफ से फैमिली की मुलाकात होगी या नहीं। साबिक वज़ीर आज़म से अडियाला जेल में आज मुलाकातों का दिन। फैमिली मेंबरान की फहरिस्त अडियाला जेल इंतजामिया को पहुंचा दी गई। तर्जुमान बानी PTI के मुताबिक 6 रुकनी फैमिली की फहरिस्त सलमान अकरम राजा की जानिब से फराहम की गई। बहन अलीमा खान, उज़मा खान और नौरीन खान शामिल।
پہلے غیر یورپی پاپائے روم چل بسے۔ کیتھولک مسیحیوں کے روحانی پیشوا پوپ فرانسس 88 سال کی عمر میں انتقال کر گئے۔ ویٹیکن سٹی انتظامیہ نے تصدیق کر دی، پوپ فرانسس طویل بیماری کے بعد چند روز قبل صحت یاب ہوئے تھے۔ ایسٹر کے موقع پر لوگوں سے ملاقاتیں بھی کی تھیں۔ پوپ فرانسس نے آخری رسومات کے عمل کو سادہ بنانے کی وصیت کی تھی۔ پوپ کو دفنانے کے لیے تابوت صنوبر، سیسے اور شاہ بلوط کی لکڑی کے بنے ہوتے تھے۔ پوپ فرانسس نے سادہ لکڑی کے تابوت کا انتخاب کیا۔ سینٹ پیٹرز بیسیلیکا میں چبوترے پر پوپ کی لاش رکھنے کی روایت بھی ختم کرنے کی ہدایت۔ پوپ فرانسس کو ویٹیکن سے باہر روم میں واقع سینٹ میری میجر بیسیلیکا میں دفنایا جائے گا۔ غزہ جنگ کے مخالف غیر روایتی اور جدت پسند پوپ فرانسس خود کو برادر بشپ کے طور پر متعارف کروایا۔ 2013 میں لاطینی امریکہ سے پوپ منتخب ہونے والے پہلے مذہبی رہنما تھے۔ اصل نام جارج ماریو برگولیو تھا۔ 17 دسمبر 1926 کو ارجنٹینا میں پیدا ہوئے۔ ابتدائی تعلیم بیونس آئرس میں حاصل کی۔ سادگی اور سماجی انصاف پر زور دیتے، پوپ فرانسس بین المذاہب ہم آہنگی پر یقین رکھتے تھے۔ متعدد غیر ملکی دوروں میں بین المذاہب مکالمے اور امن کو فروغ دیا۔ متعدد بار غزہ میں جنگ بندی کا مطالبہ کیا۔ ایسٹر پر اپنی آخری کتاب میں بھی غزہ میں جنگ بندی کی اپیل کی۔ آئین کے آرٹیکل 200 کے مطابق ججز کا ٹرانسفر کیا گیا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے سپریم کورٹ میں جواب جمع کروا دیا۔ رجسٹرار اسلام آباد ہائی کورٹ کی جانب سے جواب میں کہا گیا، وزارت قانون سے وزیر اعظم اور پھر صدر کو سمری بھجوائی گئی۔ جسٹس سرفراز ڈوگر پہلے ہی بطور ایڈیشنل جج اور پھر مستقل جج کے طور پر حلف اٹھا چکے۔ سابق چیف جسٹس نے ٹرانسفر کے بعد انتظامی کمیٹی تشکیل دی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جواب کے ہمراہ نئی ججز سینیورٹی لسٹ، ججز ٹرانسفر نوٹیفیکیشنز اور ہائی کورٹ ججز ریپریزنٹیشن بھی جمع۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا گندم کے کاشتکاروں کے لیے 100 ارب روپے کا پیکج، 25 ارب روپے کے ویٹ فارمر سپورٹ پروگرام امدادی پیکج کی منظوری دے دی۔ فلور ملز کو کم از کم 25% گندم خریداری کا پابند بنانے کے لیے لازمی ترمیم الیکٹرانک ویئر ہاؤسنگ ریسیٹ پالیسی کی منظوری۔ نوٹیفیکیشن جاری، وزیر اعلیٰ پنجاب کی پنجاب بینک کو 100 ارب روپے کی کریڈٹ لائن قائم کرنے کی ہدایت۔ لاہور مال روڈ پر گرینڈ ہیلتھ الائنس کا 16 روز سے قبضہ، سرکاری ہسپتالوں کی نجکاری کے خلاف دھرنا جاری۔ پنجاب بھر کے سرکاری ہسپتالوں کی او پی ڈیز بند کر دی۔ مظاہرین کا محکمہ صحت اور ڈی جی ہیلتھ آفس کے باہر احتجاج، کہا او پی ڈیز بند ہونے کی ذمہ دار حکومت ہے، کسی ہسپتال کو ٹھیکیدار کے حوالے نہیں کرنے دیں گے۔ پیرامیڈکس اور ینگ ڈاکٹرز کا ہسپتالوں کو آؤٹ سورس نہ کرنے کا مطالبہ۔ معروف شیخ ذاکر حسین انتقال کر گئے۔ خاندانی ذرائع کے مطابق وہ امریکہ میں بھی زیر علاج رہے۔ نماز جنازہ آج بعد از نماز عصر جامع رشیدیہ ملیر سعود آباد میں ادا کی جائے گی۔ تدفین سعود آباد قبرستان میں ہوگی۔ چین اور امریکہ کے درمیان تجارتی محاذ آرائی، بیجنگ کا امریکی طیارہ ساز کمپنی بوئنگ سے ڈیلیوری لینے سے انکار۔ چین کی یامن ایئر لائنز کے لیے تیار ہونے والا بوئنگ میکس 737 طیارہ چین سے واپس امریکہ پہنچ گیا۔ چینی صدر نے ایئر لائنز کو امریکی طیارے کے آرڈر منسوخ کرنے کی ہدایت کی تھی۔ امریکی نائب صدر جے ڈی وینس 4 روزہ سرکاری دورے پر بھارت پہنچ گئے۔ بھارتی نیاد اہلیہ اوشا وینس اور 3 بچے بھی ہمراہ۔ بھارتی میڈیا کے مطابق امریکی نائب صدر کے دورہ بھارت پر ٹیرف سمیت 2 طرفہ تجارتی معاہدوں سے متعلق گفتگو ہوگی۔ وارنر کی کیپٹن اننگز کراچی کنگز کو فتح دلا دی۔ پشاور زلمی کو اہم میچ میں 2 وکٹوں سے شکست۔ زلمی کے پہلے کھیلتے ہوئے 147 رنز، کپتان بابر اعظم 40 رنز بنا کر آؤٹ، سائم ایوب 4 رنز بنا کر پویلین لوٹ گئے۔ حسین طلعت 18، محمد حارث نے 28 رنز بنائے۔ عباس آفریدی اور خوشدل شاہ نے 3 وکٹیں حاصل کی۔ کراچی کنگز نے ہدف آخری اوور میں حاصل کر لیا۔ کپتان ڈیوڈ وارنر کا بلہ چل گیا، 60 رنز بنا ڈالے۔ خوشدل شاہ کے ناٹ آؤٹ 23 رنز۔ لاہور قلندرز اور ملتان سلطانز میں آج جوڑ پڑے گا۔ اور چہروں پر مسکراہٹیں بکھیرنے والے اور دلوں پر راج کرنے والے معین اختر
معروف اداکار کو مداحوں سے بچھڑے 14 برس بیت گئے. اسٹیج اور ٹی وی ڈراموں میں خداداد صلاحیتوں کا لوہا منوایا. روزی انتظار فرمائیے، بندرون سے کماڑی، آنگن ٹیڑھا، ہاف پلیٹ معروف ڈرامے ہیں. فنی خدمات پر پرائڈ آف پرفارمر سے بھی نوازا گیا.